कैसी दिल लगी है तू, कैसी बेबसी है तू। ऐसा कुछ नहीं था खाला। अगर उसे पता था कि उसकी बहन को कोई और पसंद है तो हमें बता देती सकती है, एटलीस्ट अपनी बहू को तो कह सकती है ना। सब कुछ अचानक से हुआ है, कोई छोटी से थोड़ी कुछ कह सकता है। उसे भी उतना ही पता था जितना मुझे पता है। कि तुम भी हमें बेवकूफ बनाने में अपने इन लॉज के साथ शामिल हो, जानकर खुशी हुई। वेरी गुड बेटा। व्हाट? आप ओवर रिएक्ट कर रही हैं। कोई बात नहीं है खाला। मेरा बेटा पसंद करता है उसे। मैंने अपने बेटे के लिए लड़की पसंद की। ओके, मैं ओवर रिएक्ट कर रही हूँ? हम यहाँ तैयार बैठे हैं जाने के लिए और तुम लाखों का हमारा सामान आया है, उन्होंने हाँ कही। ये हमारी बेइज्जती है। दरगुजर माय फुट। आप बड़ी हैं, आप दरगुजर कर दें, मैं सॉरी कर सकता हूँ। मुझे तो हैरत है कि आप लोग किस तरह से उनकी साइड लेकर हमें कह रहे हैं कि हम लेट गो करें। डोंट यू हैव एनीथिंग टू से? तुम क्यों चुप बैठे हुए हो? खावर, मैं तुमसे कुछ पूछ रही हूँ। माँ, आखिरकार तुमने अपनी बात मनवा ली ना। इस तरह किसी को हाँ कह के ना कहना कोई अच्छी बात तो नहीं है। महक के घर में कितना बड़ा मसला खड़ा हो गया। अम्मा, पता है, लेकिन मैं एक ऐसे इंसान को कैसे छोड़ दूं जिसको मैं पसंद करती हूँ। खावर को मैं खुद सॉरी बोल दूंगी। अब और सुनो लेटर आपको भी यकीन हो जाएगा कि वो बदल गया है, और वो इतना बदल भी तो गया है। ही आप अब भी मुझसे नाराज हैं कि मेरी नाराजगी तुम्हारी खुशी के आड़े है, इसलिए मैं चाहती नहीं। मगर तुम्हें मैंने कभी इतना खुश नहीं देखा ना पहले, कि तुम जैसा चाहती हो कामयार को वैसे ही पाओ। बस दुआ करती हूँ कि वो बार बार बदलते हैं, वरना बदलने वाले लोगों की सबसे बड़ी खामी होती है। मेरी भी दुआ यही है। लेकिन कामयार ऐसा नहीं है। कोई रीत रिवाज होता है, कोई चले क्या मतलब? तैयार वैयार नहीं होना? वो नीचे आ गए, चले चलो। बेटी तो यू बहुत प्यारी अच्छी लग रही है। थैंक यू। हाँ, this color is really suiting you. By the way, I wanted to apologize. वो उस दिन मैं कुछ ज्यादा ही कह गई तुमसे। ये तो ऐसा नहीं था पहले। और सच तो ये है कि कामयार बहुत बदल गया है। नो इट्स ओके आंटी। ये सब भी तुम्हारी वजह से ही हुआ है। वेरी केयरिंग, अब तो बहुत जिम्मेदार हो गया है। आई थिंक इसके साथ साथ हम भी बहुत बदले हैं। और सिर्फ कामयार नहीं बदला, ड्रामा सीरियल मेरी ज़िंदगी है तू की नई एपिसोड में हम देखते हैं कि खावर अपनी खाला से कहता है ऐसा कुछ नहीं था खाला, और दूसरी तरफ खावर की खाला कहती है कि अगर उसे पता भी था कि मेरी बहन को कोई और पसंद है तो वो हमें बता देती, आपकी बहू को भी तो कह सकती थी ना। कि दूसरी तरफ खावर का भाई कहता है कि सब कुछ अचानक से हुआ है, और खावर कहता है कि उसे भी इतना ही पता था जितना मुझे पता है।
اور خاور کی امی کہتی ہے کہ مجھے بہت خوشی ہوئی ہے سن کر کہ تم بھی ہمیں بیوقوف بنانے میں اس کے ساتھ شامل ہو۔ ویری گڈ بیٹا۔ اور خاور کی خالہ کہتی ہے واٹ؟ خاور کا بھائی کہتا ہے کہ کوئی بات نہیں خالہ۔ خالہ کی امی کہتی ہے کہ میرا بیٹا پسند کرتا ہے اسے، میں نے اپنے بیٹے کے لیے لڑکی پسند کی ہے۔ اور اس کی خالہ کہتی ہے کہ ہم یہاں تیار بیٹھے ہیں جانے کے لیے اور تم لاکھوں کا ہمارا سامان آیا ہے، اور دوسری طرف انہوں نے ہمیں نہ کر دی ہے، یہ ہماری بستی ہے، آپ درگزر کریں۔ اور خالہ کہتی ہے مائی فوٹ۔ خاور کا بھائی کہتا ہے آپ بڑی ہیں، آپ درگزر کر دیں، اور وہ کہتا ہے میں سوری کر سکتا ہوں۔ خالہ کہتی ہے کہ مجھے تو حیرت ہے کہ آپ لوگ کس طرح ان کی سائیڈ لے کر ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ہم لاپرواہی کرتے ہیں۔ خاور تم کیوں چپ چاپ بیٹھے ہوئے ہو؟ خاور میں تم سے کچھ پوچھ رہی ہوں۔ اور دوسری طرف ڈاکٹر ایرا کی امی کہتی ہے کہ آخرکار آپ نے اپنی بات منوا ہی لی ہے، اس طرح کسی کو ہاں کہہ کر نہ کرنا کوئی اچھی بات تو نہیں ہے۔ مہک کے گھر میں بہت بڑا مسئلہ کھڑا ہو گیا ہے پتہ ہے۔ اور ڈاکٹر ایرا کہتی ہے کہ لیکن میں ایک ایسے انسان کو کیسے چھوڑ دوں جسے میں پسند کرتی ہوں۔ ڈاکٹر ایرا کہتی ہے کہ خاور کو میں خود سوری بول دوں گی اور آپ کو بھی یقین ہو جائے گا کہ وہ کامیار اب بہت بدل چکا ہے۔ دوسری طرف وہ اپنی امی کو کہتی ہے کہ پلیز امی جان مان جائیں، پلیز اب آپ بھی مجھ سے ناراض ہو جائیں۔ آئرہ کی امی کہتی ہے کہ میری ناراضگی کی خوشی آئرہ تم ہو، اس لیے میں چاہتی نہیں، مگر تمہیں میں نے اتنا خوش کبھی نہیں دیکھا تھا پہلے کہ تم جیسا چاہتی ہو کامیار ویسا ہی چاہے۔ بس دعا کرتی ہوں کہ لوگ بار بار بدلتے ہیں، میری بھی یہی دعا ہے۔ اور آئرہ کہتی ہے کہ لیکن کامیار اب ایسا نہیں رہا، وہ بہت بدل چکا ہے، آپ امی جان خود دیکھیں گی کہ کامیار میں بہت تبدیلی آ چکی ہے۔ ڈرامہ سیریل میری زندگی ہے تو کی نئی ایپیسوڈ میں ہم دیکھتے ہیں کہ خاور اپنی خالہ سے کہتا ہے ایسا کچھ نہیں تھا خالہ، اور دوسری طرف خاور کی خالہ کہتی ہے کہ اگر اسے پتہ بھی تھا کہ میری بہن کو کوئی اور پسند ہے تو وہ ہمیں بتا دیتی، آپ کی بہو کو بھی تو کہہ سکتی تھی نا کہ۔ دوسری طرف خاور کا بھائی کہتا ہے کہ سب کچھ اچانک سے ہوا ہے، اور خاور کہتا ہے کہ اسے بھی اتنا ہی پتہ تھا جتنا مجھے پتہ ہے۔ اور خاور کی امی کہتی ہے کہ مجھے بہت خوشی ہوئی ہے سن کر کہ تم بھی ہمیں بیوقوف بنانے میں اس کے ساتھ شامل ہو۔ ویری گڈ بیٹا۔ اور خاور کی خالہ کہتی ہے واٹ؟ خاور کا بھائی کہتا ہے کہ کوئی بات نہیں خالہ۔ خالہ کی امی کہتی ہے کہ میرا بیٹا پسند کرتا ہے اسے، میں نے اپنے بیٹے کے لیے لڑکی پسند کی ہے۔ اور اس کی خالہ کہتی ہے کہ ہم یہاں تیار بیٹھے ہیں جانے کے لیے اور تم لاکھوں کا ہمارا سامان آیا ہے، اور دوسری طرف انہوں نے ہمیں نہ کر دی ہے، یہ ہماری بستی ہے، آپ درگزر کریں۔ اور خالہ کہتی ہے مائی فوٹ۔ خاور کا بھائی کہتا ہے آپ بڑی ہیں، آپ درگزر کر دیں، اور وہ کہتا ہے میں سوری کر سکتا ہوں۔ خالہ کہتی ہے کہ مجھے تو حیرت ہے کہ آپ لوگ کس طرح ان کی سائیڈ لے کر ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ہم لاپرواہی کرتے ہیں۔ خاور تم کیوں چپ چاپ بیٹھے ہوئے ہو؟ خاور میں تم سے کچھ پوچھ رہی ہوں۔ اور دوسری طرف ڈاکٹر ایرا کی امی کہتی ہے کہ آخرکار آپ نے اپنی بات منوا ہی لی ہے، اس طرح کسی کو ہاں کہہ کر نہ کرنا کوئی اچھی بات تو نہیں ہے۔ مہک کے گھر میں بہت بڑا مسئلہ کھڑا ہو گیا ہے پتہ ہے۔ اور ڈاکٹر ایرا کہتی ہے کہ لیکن میں ایک ایسے انسان کو کیسے چھوڑ دوں جسے میں پسند کرتی ہوں۔ ڈاکٹر ایرا کہتی ہے کہ خاور کو میں خود سوری بول دوں گی اور آپ کو بھی یقین ہو جائے گا کہ وہ کامیار اب بہت بدل چکا ہے۔ دوسری طرف وہ اپنی امی کو کہتی ہے کہ پلیز امی جان مان جائیں، پلیز اب آپ بھی مجھ سے ناراض ہو جائیں۔ آئرہ کی امی کہتی ہے کہ میری ناراضگی کی خوشی آئرہ تم ہو،
اس لیے میں چاہتی نہیں، مگر تمہیں میں نے اتنا خوش کبھی نہیں دیکھا تھا پہلے کہ تم جیسا چاہتی ہو کامیاب ویسا ہی چاہے۔ بس دعا کرتی ہوں کہ لوگ بار بار بدلتے ہیں، میری بھی یہی دعا ہے۔ اور آئرہ کہتی ہے کہ لیکن کامیاب اب ایسا نہیں رہا، وہ بہت بدل چکا ہے۔ آپ امی جان خود دیکھیں گی کہ کامیاب میں بہت تبدیلی آ چکی ہے۔ ڈرامہ سیریل میری زندگی ہے تو کی نئی ایپیسوڈ میں ہم دیکھتے ہیں کہ کاور اپنی خالہ سے کہتا ہے ایسا کچھ نہیں تھا خالہ، اور دوسری طرف کاور کی خالہ کہتی ہے کہ اگر اسے پتہ بھی تھا کہ میری بہن کو کوئی اور پسند ہے تو وہ ہمیں بتا دیتی، آپ کی بہو کو بھی تو کہہ سکتی تھی نا۔ کہ دوسری طرف کاور کا بھائی کہتا ہے کہ سب کچھ اچانک سے ہوا ہے، اور کاور کہتا ہے کہ اسے بھی اتنا ہی پتہ تھا جتنا مجھے پتہ ہے۔ اور کاور کی امی کہتی ہے کہ مجھے بہت خوشی ہوئی ہے سن کر کہ تم بھی ہمیں بیوقوف بنانے میں اس کے ساتھ شامل ہو، ویری گڈ بیٹا۔ اور کاور کی خالہ کہتی ہے واٹ، کاور کا بھائی کہتا ہے کہ کوئی بات نہیں خالہ۔ خالہ کی امی کہتی ہے کہ میرا بیٹا پسند کرتا ہے اسے، میں نے اپنے بیٹے کے لیے لڑکی پسند کی ہے۔ اور اس کی خالہ کہتی ہے کہ ہم یہاں تیار بیٹھے ہیں جانے کے لیے، اور تم لاکھوں کا ہمارا سامان آیا ہے، اور دوسری طرف انہوں نے ہمیں نہ کر دی ہے، یہ ہماری بستی ہے، آپ درگزر کریں۔ اور خالہ کہتی ہے مائی فوٹ۔ کاور کا بھائی کہتا ہے آپ بڑی ہیں، آپ درگزر کر دیں، اور وہ کہتا ہے میں سوری کر سکتا ہوں۔ خالہ کہتی ہے کہ مجھے تو حیرت ہے کہ آپ لوگ کس طرح ان کی سائیڈ لے کر ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ہم لاپرواہی کرتے ہیں۔ کاور تم کیوں چپ چاپ بیٹھے ہوئے ہو؟ کاور میں تم سے کچھ پوچھ رہی ہوں۔ اور دوسری طرف ڈاکٹر آئرہ کی امی کہتی ہے کہ آخرکار آپ نے اپنی بات منوا ہی لی ہے، اس طرح کسی کو ہاں کہہ کر نہ کرنا کوئی اچھی بات تو نہیں ہے، مہک کے گھر میں بہت بڑا مسئلہ کھڑا ہو گیا ہے پتہ ہے۔ اور ڈاکٹر آئرہ کہتی ہے کہ لیکن میں ایک ایسے انسان کو کیسے چھوڑ دوں جسے میں پسند کرتی ہوں۔ ڈاکٹر آئرہ کہتی ہے کہ کاور کو میں خود سوری بول دوں گی، اور آپ کو بھی یقین ہو جائے گا کہ وہ کامیاب اب بہت بدل چکا ہے۔ دوسری طرف وہ اپنی امی کو کہتی ہے کہ پلیز امی جان مان جائیں، پلیز اب آپ بھی مجھ سے ناراض ہو جائیں۔ آئرہ کی امی کہتی ہے کہ میری ناراضگی کی خوشی آئرہ تم ہو، اس لیے میں چاہتی نہیں، مگر تمہیں میں نے اتنا خوش کبھی نہیں دیکھا تھا پہلے کہ تم جیسا چاہتی ہو کامیاب ویسا ہی چاہے۔ بس دعا کرتی ہوں کہ لوگ بار بار بدلتے ہیں، میری بھی یہی دعا ہے۔ اور آئرہ کہتی ہے کہ لیکن کامیاب اب ایسا نہیں رہا، وہ بہت بدل چکا ہے۔ آپ امی جان خود دیکھیں گی کہ کامیاب میں بہت تبدیلی آ چکی ہے۔ ڈرامہ سیریل میری زندگی ہے تو کی نئی ایپیسوڈ میں ہم دیکھتے ہیں کہ کاور اپنی خالہ سے کہتا ہے ایسا کچھ نہیں تھا خالہ، اور دوسری طرف کاور کی خالہ کہتی ہے کہ اگر اسے پتہ بھی تھا کہ میری بہن کو کوئی اور پسند ہے تو وہ ہمیں بتا دیتی، آپ کی بہو کو بھی تو کہہ سکتی تھی نا۔ کہ دوسری طرف کاور کا بھائی کہتا ہے کہ سب کچھ اچانک سے ہوا ہے، اور کاور کہتا ہے کہ اسے بھی اتنا ہی پتہ تھا جتنا مجھے پتہ ہے۔ اور کاور کی امی کہتی ہے کہ مجھے بہت خوشی ہوئی ہے سن کر کہ تم بھی ہمیں بیوقوف بنانے میں اس کے ساتھ شامل ہو، ویری گڈ بیٹا۔ اور کاور کی خالہ کہتی ہے واٹ، کاور کا بھائی کہتا ہے کہ کوئی بات نہیں خالہ۔ خالہ کی امی کہتی ہے کہ میرا بیٹا پسند کرتا ہے اسے، میں نے اپنے بیٹے کے لیے لڑکی پسند کی ہے۔ اور اس کی خالہ کہتی ہے کہ ہم یہاں تیار بیٹھے ہیں جانے کے لیے، اور تم لاکھوں کا ہمارا سامان آیا ہے، اور دوسری طرف انہوں نے ہمیں نہ کر دی ہے، یہ ہماری بستی ہے، آپ درگزر کریں۔ اور خالہ کہتی ہے مائی فوٹ۔ کاور کا بھائی کہتا ہے آپ بڑی ہیں، آپ درگزر کر دیں، اور وہ کہتا ہے میں سوری کر سکتا ہوں۔
खाला कहती है कि मुझे तो हैरत है कि आप लोग किस तरह उनकी साइड लेकर हमें कह रहे हैं कि हम लापरवाही करते हैं। खावर तुम क्यों चुपचाप बैठे हुए हो? खावर मैं तुमसे कुछ पूछ रही हूँ। और दूसरी तरफ डॉक्टर आयरा की अम्मी कहती है कि आखिरकार आपने अपनी बात मनवा ही ली है। इस तरह किसी को हाँ कह कर ना करना कोई अच्छी बात तो नहीं है। महक के घर में बहुत बड़ा मसला खड़ा हो गया है, पता है। और डॉक्टर आयरा कहती है कि लेकिन मैं एक ऐसे इंसान को कैसे छोड़ दूँ जिसे मैं पसंद करती हूँ। डॉक्टर आयरा कहती है कि खावर को मैं खुद सॉरी बोल दूँगी और आपको भी यकीन हो जाएगा कि वो कामयार अब बहुत बदल चुका है। दूसरी तरफ वो अपनी अम्मी को कहती है कि प्लीज़ अम्मी जान मान जाएं, प्लीज़ अब आप भी मुझसे नाराज़ हो जाएं। आयरा की अम्मी कहती है कि मेरी नाराज़गी की खुशी आयरा तुम हो, इसलिए मैं चाहती नहीं, मगर तुम्हें मैंने इतना खुश कभी नहीं देखा था पहले कि तुम जैसा चाहती हो कामयार वैसा ही चाहे। बस दुआ करती हूँ कि लोग बार बार बदलते हैं, मेरी भी यही दुआ है। और आयरा कहती है कि लेकिन कामयार अब ऐसा नहीं रहा, वो बहुत बदल चुका है। आप अम्मी जान खुद देखेंगी कि कामयार में बहुत तब्दीली आ चुकी है। ड्रामा सीरियल मेरी ज़िंदगी है तू की नई एपिसोड में हम देखते हैं कि खावर अपनी खाला से कहता है ऐसा कुछ नहीं था खाला। और दूसरी तरफ खावर की खाला कहती है कि अगर उसे पता भी था कि मेरी बहन को कोई और पसंद है तो वो हमें बता देती, आपकी बहू को भी तो कह सकती थी ना। कि दूसरी तरफ खावर का भाई कहता है कि सब कुछ अचानक से हुआ है और खावर कहता है कि उसे भी इतना ही पता था जितना मुझे पता है। और खावर की अम्मी कहती है कि मुझे बहुत खुशी हुई है सुनकर कि तुम भी हमें बेवकूफ़ बनाने में इसके साथ शामिल हो, वेरी गुड बेटा। और खावर की खाला कहती है वाट। खावर का भाई कहता है कि कोई बात नहीं खाला। खाला की अम्मी कहती है कि मेरा बेटा पसंद करता है उसे, मैंने अपने बेटे के लिए लड़की पसंद की है। और उसकी खाला कहती है कि हम यहाँ तैयार बैठे हैं जाने के लिए और तुम लाखों का हमारा सामान आया है। और दूसरी तरफ उन्होंने हमें ना कर दी है, ये हमारी बेइज्जती है, आप दार गुजर करें। और खाला कहती है माय फुट। खावर का भाई कहता है आप बड़ी हैं, आप दार गुजर कर दें। और वो कहता है मैं सॉरी कर सकता हूँ। खाला कहती है कि मुझे तो हैरत है कि आप लोग किस तरह उनकी साइड लेकर हमें कह रहे हैं कि हम लापरवाही करते हैं। खावर तुम क्यों चुपचाप बैठे हुए हो? खावर मैं तुमसे कुछ पूछ रही हूँ। और दूसरी तरफ डॉक्टर आयरा की अम्मी कहती है कि आखिरकार आपने अपनी बात मनवा ही ली है। इस तरह किसी को हाँ कह कर ना करना कोई अच्छी बात तो नहीं है। महक के घर में बहुत बड़ा मसला खड़ा हो गया है, पता है। और डॉक्टर आयरा कहती है कि लेकिन मैं एक ऐसे इंसान को कैसे छोड़ दूँ जिसे मैं पसंद करती हूँ। डॉक्टर आयरा कहती है कि खावर को मैं खुद सॉरी बोल दूँगी और आपको भी यकीन हो जाएगा कि वो कामयार अब बहुत बदल चुका है। दूसरी तरफ वो अपनी अम्मी को कहती है कि प्लीज़ अम्मी जान मान जाएं, प्लीज़ अब आप भी मुझसे नाराज़ हो जाएं। आयरा की अम्मी कहती है कि मेरी नाराज़गी की खुशी आयरा तुम हो, इसलिए मैं चाहती नहीं, मगर तुम्हें मैंने इतना खुश कभी नहीं देखा था पहले कि तुम जैसा चाहती हो कामयार वैसा ही चाहे। बस दुआ करती हूँ कि लोग बार बार बदलते हैं, मेरी भी यही दुआ है। और आयरा कहती है कि लेकिन कामयार अब ऐसा नहीं रहा, वो बहुत बदल चुका है। आप अम्मी जान खुद देखेंगी कि कामयार में बहुत तब्दीली आ चुकी है। ड्रामा सीरियल मेरी ज़िंदगी है तू की नई एपिसोड में हम देखते हैं कि खावर अपनी खाला से कहता है ऐसा कुछ नहीं था खाला। और दूसरी तरफ खावर की खाला कहती है कि अगर उसे पता भी था कि मेरी बहन को कोई और पसंद है तो वो हमें बता देती,
آپ کی بہو کو بھی تو کہہ سکتی تھی نا کہ دوسری طرف خاور کا بھائی کہتا ہے کہ سب کچھ اچانک سے ہوا ہے، اور خاور کہتا ہے کہ اسے بھی اتنا ہی پتہ تھا جتنا مجھے پتہ ہے، اور خاور کی امی کہتی ہے کہ مجھے بہت خوشی ہوئی ہے سن کر کہ تم بھی ہمیں بیوقوف بنانے میں اس کے ساتھ شامل ہو، ویری گڈ بیٹا۔ اور خاور کی خالہ کہتی ہے واٹ، خاور کا بھائی کہتا ہے کہ کوئی بات نہیں خالہ۔ خالہ کی امی کہتی ہے کہ میرا بیٹا پسند کرتا ہے اسے، میں نے اپنے بیٹے کے لیے لڑکی پسند کی ہے، اور اس کی خالہ کہتی ہے کہ ہم یہاں تیار بیٹھے ہیں جانے کے لیے، اور تم لاکھوں کا ہمارا سامان آیا ہے، اور دوسری طرف انہوں نے ہمیں نہ کر دی ہے، یہ ہماری بستی ہے، آپ درگزر کریں۔ اور خالہ کہتی ہے مائی فوٹ۔ خاور کا بھائی کہتا ہے آپ بڑی ہیں، آپ درگزر کر دیں، اور وہ کہتا ہے میں سوری کر سکتا ہوں۔ خالہ کہتی ہے کہ مجھے تو حیرت ہے کہ آپ لوگ کس طرح ان کی سائیڈ لے کر ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ہم لاپرواہی کرتے ہیں۔ خاور تم کیوں چپ چاپ بیٹھے ہوئے ہو؟ خاور میں تم سے کچھ پوچھ رہی ہوں۔ اور دوسری طرف ڈاکٹر ایرا کی امی کہتی ہے کہ آخرکار آپ نے اپنی بات منوا ہی لی ہے، اس طرح کسی کو ہاں کہہ کر نہ کرنا کوئی اچھی بات تو نہیں ہے، مہک کے گھر میں بہت بڑا مسئلہ کھڑا ہو گیا ہے پتہ ہے۔ اور ڈاکٹر ایرا کہتی ہے کہ لیکن میں ایک ایسے انسان کو کیسے چھوڑ دوں جسے میں پسند کرتی ہوں۔ ڈاکٹر ایرا کہتی ہے کہ خاور کو میں خود سوری بول دوں گی، اور آپ کو بھی یقین ہو جائے گا کہ وہ کامیار اب بہت بدل چکا ہے۔ دوسری طرف وہ اپنی امی کو کہتی ہے کہ پلیز امی جان مان جائیں، پلیز اب آپ بھی مجھ سے ناراض ہو جائیں۔ آئرہ کی امی کہتی ہے کہ میری ناراضگی کی خوشی آئرہ تم ہو، اس لیے میں چاہتی نہیں، مگر تمہیں میں نے اتنا خوش کبھی نہیں دیکھا تھا پہلے کہ تم جیسا چاہتی ہو کامیار ویسا ہی چاہے، بس دعا کرتی ہوں کہ لوگ بار بار بدلتے ہیں، میری بھی یہی دعا ہے۔ اور آئرہ کہتی ہے کہ لیکن کامیار اب ایسا نہیں رہا، وہ بہت بدل چکا ہے، آپ امی جان خود دیکھیں گی کہ کامیار میں بہت تبدیلی آ چکی ہے۔ ڈرامہ سیریل میری زندگی ہے تو کی نئی ایپیسوڈ میں ہم دیکھتے ہیں کہ خاور اپنی خالہ سے کہتا ہے ایسا کچھ نہیں تھا خالہ، اور دوسری طرف خاور کی خالہ کہتی ہے کہ اگر اسے پتہ بھی تھا کہ میری بہن کو کوئی اور پسند ہے تو وہ ہمیں بتا دیتی، آپ کی بہو کو بھی تو کہہ سکتی تھی نا کہ دوسری طرف خاور کا بھائی کہتا ہے کہ سب کچھ اچانک سے ہوا ہے، اور خاور کہتا ہے کہ اسے بھی اتنا ہی پتہ تھا جتنا مجھے پتہ ہے، اور خاور کی امی کہتی ہے کہ مجھے بہت خوشی ہوئی ہے سن کر کہ تم بھی ہمیں بیوقوف بنانے میں اس کے ساتھ شامل ہو، ویری گڈ بیٹا۔ اور خاور کی خالہ کہتی ہے واٹ، خاور کا بھائی کہتا ہے کہ کوئی بات نہیں خالہ۔ خالہ کی امی کہتی ہے کہ میرا بیٹا پسند کرتا ہے اسے، میں نے اپنے بیٹے کے لیے لڑکی پسند کی ہے، اور اس کی خالہ کہتی ہے کہ ہم یہاں تیار بیٹھے ہیں جانے کے لیے، اور تم لاکھوں کا ہمارا سامان آیا ہے، اور دوسری طرف انہوں نے ہمیں نہ کر دی ہے، یہ ہماری بستی ہے، آپ درگزر کریں۔ اور خالہ کہتی ہے مائی فوٹ۔ خاور کا بھائی کہتا ہے آپ بڑی ہیں، آپ درگزر کر دیں، اور وہ کہتا ہے میں سوری کر سکتا ہوں۔ خالہ کہتی ہے کہ مجھے تو حیرت ہے کہ آپ لوگ کس طرح ان کی سائیڈ لے کر ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ہم لاپرواہی کرتے ہیں۔ خاور تم کیوں چپ چاپ بیٹھے ہوئے ہو؟ خاور میں تم سے کچھ پوچھ رہی ہوں۔ اور دوسری طرف ڈاکٹر ایرا کی امی کہتی ہے کہ آخرکار آپ نے اپنی بات منوا ہی لی ہے، اس طرح کسی کو ہاں کہہ کر نہ کرنا کوئی اچھی بات تو نہیں ہے، مہک کے گھر میں بہت بڑا مسئلہ کھڑا ہو گیا ہے پتہ ہے۔ اور ڈاکٹر ایرا کہتی ہے کہ لیکن میں ایک ایسے انسان کو کیسے چھوڑ دوں جسے میں پسند کرتی ہوں۔ ڈاکٹر ایرا کہتی ہے کہ خاور کو میں خود سوری بول دوں گی، اور آپ کو بھی یقین ہو جائے گا کہ وہ
कामयार अब बहुत बदल चुका है। दूसरी तरफ वो अपनी अम्मी को कहती है कि प्लीज़ अम्मी जान मान जाएं, प्लीज़ अब आप भी मुझसे नाराज़ हो जाएं। आयरा की अम्मी कहती है कि मेरी नाराज़गी की खुशी आयरा तुम हो, इसलिए मैं चाहती नहीं, मगर तुम्हें मैंने इतना खुश कभी नहीं देखा था पहले कि तुम जैसा चाहती हो कामयार वैसा ही चाहे। बस दुआ करती हूँ कि लोग बार बार बदलते हैं, मेरी भी यही दुआ है। और आयरा कहती है कि लेकिन कामयार अब ऐसा नहीं रहा, वो बहुत बदल चुका है। आप अम्मी जान खुद देखेंगी कि कामयार में बहुत तब्दीली आ चुकी है। ड्रामा सीरियल मेरी ज़िंदगी है तू की नई एपिसोड में हम देखते हैं कि कावर अपनी खाला से कहता है ऐसा कुछ नहीं था खाला, और दूसरी तरफ कावर की खाला कहती है कि अगर उसे पता भी था कि मेरी बहन को कोई और पसंद है तो वो हमें बता देती, आपकी बहू को भी तो कह सकती थी ना। कि दूसरी तरफ कावर का भाई कहता है कि सब कुछ अचानक से हुआ है, और कावर कहता है कि उसे भी इतना ही पता था जितना मुझे पता है। और कावर की अम्मी कहती है कि मुझे बहुत खुशी हुई है सुनकर कि तुम भी हमें बेवकूफ़ बनाने में इसके साथ शामिल हो, वेरी गुड बेटा। और कावर की खाला कहती है वाट। कावर का भाई कहता है कि कोई बात नहीं खाला। खाला की अम्मी कहती है कि मेरा बेटा पसंद करता है उसे, मैंने अपने बेटे के लिए लड़की पसंद की है। और उसकी खाला कहती है कि हम यहाँ तैयार बैठे हैं जाने के लिए, और तुम लाखों का हमारा सामान आया है। और दूसरी तरफ उन्होंने हमें ना कर दी है, ये हमारी बेइज्जती है, आप दार गुजर करें। और खाला कहती है माय फुट। कावर का भाई कहता है आप बड़ी हैं, आप दार गुजर कर दें। और वो कहता है मैं सॉरी कर सकता हूँ। खाला कहती है कि मुझे तो हैरत है कि आप लोग किस तरह उनकी साइड लेकर हमें कह रहे हैं कि हम लापरवाही करते हैं। कावर तुम क्यों चुपचाप बैठे हुए हो? कावर मैं तुमसे कुछ पूछ रही हूँ। और दूसरी तरफ डॉक्टर आयरा की अम्मी कहती है कि आखिरकार आपने अपनी बात मनवा ही ली है। इस तरह किसी को हाँ कह कर ना करना कोई अच्छी बात तो नहीं है। महक के घर में बहुत बड़ा मसला खड़ा हो गया है, पता है। और डॉक्टर आयरा कहती है कि लेकिन मैं एक ऐसे इंसान को कैसे छोड़ दूं जिसे मैं पसंद करती हूं। डॉक्टर आयरा कहती है कि कावर को मैं खुद सॉरी बोल दूंगी, और आपको भी यकीन हो जाएगा कि वो कामयार अब बहुत बदल चुका है। दूसरी तरफ वो अपनी अम्मी को कहती है कि प्लीज़ अम्मी जान मान जाएं, प्लीज़ अब आप भी मुझसे नाराज़ हो जाएं। आयरा की अम्मी कहती है कि मेरी नाराज़गी की खुशी आयरा तुम हो, इसलिए मैं चाहती नहीं, मगर तुम्हें मैंने इतना खुश कभी नहीं देखा था पहले कि तुम जैसा चाहती हो कामयार वैसा ही चाहे। बस दुआ करती हूँ कि लोग बार बार बदलते हैं, मेरी भी यही दुआ है। और आयरा कहती है कि लेकिन कामयार अब ऐसा नहीं रहा, वो बहुत बदल चुका है। आप अम्मी जान खुद देखेंगी कि कामयार में बहुत तब्दीली आ चुकी है। ड्रामा सीरियल मेरी ज़िंदगी है तू की नई एपिसोड में हम देखते हैं कि कावर अपनी खाला से कहता है ऐसा कुछ नहीं था खाला, और दूसरी तरफ कावर की खाला कहती है कि अगर उसे पता भी था कि मेरी बहन को कोई और पसंद है तो वो हमें बता देती, आपकी बहू को भी तो कह सकती थी ना। कि दूसरी तरफ कावर का भाई कहता है कि सब कुछ अचानक से हुआ है, और कावर कहता है कि उसे भी इतना ही पता था जितना मुझे पता है। और कावर की अम्मी कहती है कि मुझे बहुत खुशी हुई है सुनकर कि तुम भी हमें बेवकूफ़ बनाने में इसके साथ शामिल हो, वेरी गुड बेटा। और कावर की खाला कहती है वाट। कावर का भाई कहता है कि कोई बात नहीं खाला। खाला की अम्मी कहती है कि मेरा बेटा पसंद करता है उसे, मैंने अपने बेटे के लिए लड़की पसंद की है। और उसकी खाला कहती है कि हम यहाँ तैयार बैठे हैं जाने के लिए, और तुम लाखों का हमारा सामान आया है। और दूसरी तरफ उन्होंने हमें ना कर दी है, ये हमारी बेइज्जती है,
आप दरगुजर करें। और खाला कहती है माय फुट। खावर का भाई कहता है आप बड़ी हैं, आप दरगुजर कर दें। और वो कहता है मैं सॉरी कर सकता हूँ। खाला कहती है कि मुझे तो हैरत है कि आप लोग किस तरह उनकी साइड लेकर हमें कह रहे हैं कि हम लापरवाही करते हैं। खावर तुम क्यों चुपचाप बैठे हुए हो? खावर मैं तुमसे कुछ पूछ रही हूँ। और दूसरी तरफ डॉक्टर एरा की अम्मी कहती है कि आखिरकार आपने अपनी बात मनवा ही ली है। इस तरह किसी को हाँ कह कर ना करना कोई अच्छी बात तो नहीं है। महक के घर में बहुत बड़ा मसला खड़ा हो गया है, पता है। और डॉक्टर एरा कहती है कि लेकिन मैं एक ऐसे इंसान को कैसे छोड़ दूँ जिसे मैं पसंद करती हूँ। डॉक्टर एरा कहती है कि खावर को मैं खुद सॉरी बोल दूँगी और आपको भी यकीन हो जाएगा कि वो कामयार अब बहुत बदल चुका है। दूसरी तरफ वो अपनी अम्मी को कहती है कि प्लीज़ अम्मी जान मान जाएं, प्लीज़ अब आप भी मुझसे नाराज़ हो जाएं। आयरा की अम्मी कहती है कि मेरी नाराज़गी की खुशी आयरा तुम हो, इसलिए मैं चाहती नहीं, मगर तुम्हें मैंने इतना खुश कभी नहीं देखा था पहले कि तुम जैसा चाहती हो कामयार वैसा ही चाहे। बस दुआ करती हूँ कि लोग बार बार बदलते हैं, मेरी भी यही दुआ है। और आयरा कहती है कि लेकिन कामयार अब ऐसा नहीं रहा, वो बहुत बदल चुका है। आप अम्मी जान खुद देखेंगी कि कामयार में बहुत तब्दीली आ चुकी है। ड्रामा सीरियल मेरी ज़िंदगी है तू की नई एपिसोड में हम देखते हैं कि खावर अपनी खाला से कहता है ऐसा कुछ नहीं था खाला। और दूसरी तरफ खावर की खाला कहती है कि अगर उसे पता भी था कि मेरी बहन को कोई और पसंद है तो वो हमें बता देती, आपकी बहू को भी तो कह सकती थी ना। कि दूसरी तरफ खावर का भाई कहता है कि सब कुछ अचानक से हुआ है। और खावर कहता है कि उसे भी इतना ही पता था जितना मुझे पता है। और खावर की अम्मी कहती है कि मुझे बहुत खुशी हुई है सुनकर कि तुम भी हमें बेवकूफ़ बनाने में इसके साथ शामिल हो, वेरी गुड बेटा। और खावर की खाला कहती है वाट। खावर का भाई कहता है कि कोई बात नहीं खाला। खाला की अम्मी कहती है कि मेरा बेटा पसंद करता है उसे, मैंने अपने बेटे के लिए लड़की पसंद की है। और उसकी खाला कहती है कि हम यहाँ तैयार बैठे हैं जाने के लिए और तुम लाखों का हमारा सामान आया है। और दूसरी तरफ उन्होंने हमें ना कर दी है, ये हमारी बेइज्जती है, आप दरगुजर करें। और खाला कहती है माय फुट। खावर का भाई कहता है आप बड़ी हैं, आप दरगुजर कर दें। और वो कहता है मैं सॉरी कर सकता हूँ। खाला कहती है कि मुझे तो हैरत है कि आप लोग किस तरह उनकी साइड लेकर हमें कह रहे हैं कि हम लापरवाही करते हैं। खावर तुम क्यों चुपचाप बैठे हुए हो? खावर मैं तुमसे कुछ पूछ रही हूँ। और दूसरी तरफ डॉक्टर एरा की अम्मी कहती है कि आखिरकार आपने अपनी बात मनवा ही ली है। इस तरह किसी को हाँ कह कर ना करना कोई अच्छी बात तो नहीं है। महक के घर में बहुत बड़ा मसला खड़ा हो गया है, पता है। और डॉक्टर एरा कहती है कि लेकिन मैं एक ऐसे इंसान को कैसे छोड़ दूँ जिसे मैं पसंद करती हूँ। डॉक्टर एरा कहती है कि खावर को मैं खुद सॉरी बोल दूँगी और आपको भी यकीन हो जाएगा कि वो कामयार अब बहुत बदल चुका है। दूसरी तरफ वो अपनी अम्मी को कहती है कि प्लीज़ अम्मी जान मान जाएं, प्लीज़ अब आप भी मुझसे नाराज़ हो जाएं। आयरा की अम्मी कहती है कि मेरी नाराज़गी की खुशी आयरा तुम हो, इसलिए मैं चाहती नहीं, मगर तुम्हें मैंने इतना खुश कभी नहीं देखा था पहले कि तुम जैसा चाहती हो कामयार वैसा ही चाहे। बस दुआ करती हूँ कि लोग बार बार बदलते हैं, मेरी भी यही दुआ है। और आयरा कहती है कि लेकिन कामयार अब ऐसा नहीं रहा, वो बहुत बदल चुका है। आप अम्मी जान खुद देखेंगी कि कामयार में बहुत तब्दीली आ चुकी है। ड्रामा सीरियल मेरी ज़िंदगी है तू की नई एपिसोड में हम देखते हैं कि खावर अपनी खाला से कहता है ऐसा कुछ नहीं था खाला।
اور دوسری طرف خاور کی خالہ کہتی ہے کہ اگر اسے پتہ بھی تھا کہ میری بہن کو کوئی اور پسند ہے تو وہ ہمیں بتا دیتی، آپ کی بہو کو بھی تو کہہ سکتی تھی نا۔ کہ دوسری طرف خاور کا بھائی کہتا ہے کہ سب کچھ اچانک سے ہوا ہے، اور خاور کہتا ہے کہ اسے بھی اتنا ہی پتہ تھا جتنا مجھے پتہ ہے۔ اور خاور کی امی کہتی ہے کہ مجھے بہت خوشی ہوئی ہے سن کر کہ تم بھی ہمیں بیوقوف بنانے میں اس کے ساتھ شامل ہو، ویری گڈ بیٹا۔ اور خاور کی خالہ کہتی ہے واٹ۔ خاور کا بھائی کہتا ہے کہ کوئی بات نہیں خالہ۔ خالہ کی امی کہتی ہے کہ میرا بیٹا پسند کرتا ہے اسے، میں نے اپنے بیٹے کے لیے لڑکی پسند کی ہے۔ اور اس کی خالہ کہتی ہے کہ ہم یہاں تیار بیٹھے ہیں جانے کے لیے، اور تم لاکھوں کا ہمارا سامان آیا ہے، اور دوسری طرف انہوں نے ہمیں نہ کر دی ہے، یہ ہماری بستی ہے، آپ درگزر کریں۔ اور خالہ کہتی ہے مائی فوٹ۔ خاور کا بھائی کہتا ہے آپ بڑی ہیں، آپ درگزر کر دیں، اور وہ کہتا ہے میں سوری کر سکتا ہوں۔ خالہ کہتی ہے کہ مجھے تو حیرت ہے کہ آپ لوگ کس طرح ان کی سائیڈ لے کر ہمیں کہہ رہے ہیں کہ ہم لاپرواہی کرتے ہیں۔ خاور تم کیوں چپ چاپ بیٹھے ہوئے ہو؟ خاور میں تم سے کچھ پوچھ رہی ہوں۔ اور دوسری طرف ڈاکٹر ایرا کی امی کہتی ہے کہ آخر کار آپ نے اپنی بات منوا ہی لی ہے، اس طرح کسی کو ہاں کہہ کر نہ کرنا کوئی اچھی بات تو نہیں ہے۔ مہک کے گھر میں بہت بڑا مسئلہ کھڑا ہو گیا ہے پتہ ہے۔ اور ڈاکٹر ایرا کہتی ہے کہ لیکن میں ایک ایسے انسان کو کیسے چھوڑ دوں جسے میں پسند کرتی ہوں۔ ڈاکٹر ایرا کہتی ہے کہ خاور کو میں خود سوری بول دوں گی، اور آپ کو بھی یقین ہو جائے گا کہ وہ کامیار اب بہت بدل چکا ہے۔ دوسری طرف وہ اپنی امی کو کہتی ہے کہ پلیز امی جان مان جائیں، پلیز اب آپ بھی مجھ سے ناراض ہو جائیں۔ آئرہ کی امی کہتی ہے کہ میری ناراضگی کی خوشی آئرہ تم ہو، اس لیے میں چاہتی نہیں، مگر تمہیں میں نے اتنا خوش کبھی نہیں دیکھا تھا پہلے، کہ تم جیسا چاہتی ہو کامیار ویسا ہی چاہے۔ بس دعا کرتی ہوں کہ لوگ بار بار بدلتے ہیں، میری بھی یہی دعا ہے۔ اور آئرہ کہتی ہے کہ لیکن کامیار اب ایسا نہیں رہا، وہ بہت بدل چکا ہے، آپ امی جان خود دیکھیں گی کہ کامیار میں بہت تبدیلی آ چکی ہے۔